बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और आप सब की इबादत और रोज़े अच्छे गुज़र रहे होंगे। जैसा कि आप सब जानते हैं कि 2 ताक रातें गुज़र गई हैं और अब तीसरी ताक रात जो कि 25वीं की शब क़द्र की रात है वो तकरीबन आने को है। उस पे तमाम रूहानी पैकेजेस की जो मैंने वीडियो अपलोड की है उसके अलावा हज़रत जी ने सूरत तौबा का तावीज़ लिखने की इजाज़त दी है। आप स्क्रीन पे देख सकते हैं कि तावीज़ का सफ़ा कुछ इस तरह का है। मैं इसको कम्युनिटी पेज पे भी अपलोड कर दूँगी अगर आपको इस पे सही तरह नहीं नज़र आ रहा। बेसिकली कॉर्नर्स पे सारे सूरत तौबा की आयत को जुदा जुदा करके हर्फ बहर्फ लिखा गया है, हर्फ जुदा जुदा करके लिखा गया है। इस तावीज़ को लिखने की पहले हिदायत सुन लीजिए कि इस तावीज़ पे सबसे पहले आपने सूरत तौबा की आखिरी 2 आयत को जुदा जुदा करके लिखना है। उसका मैं आपको एक नमूना अभी दिखा देती हूँ स्क्रीन पे ताकि आपको लिखने में आसानी हो। उसके बाद उसके नीचे आप सूरत तौबा की 2 आयत लिखेंगे, बेशक से एराब ना लगाएं। ज़बर पेश की कोई पाबंदी नहीं है। और सबसे आखिर में सफ़े पर आप अपनी हाजात लिखेंगे। सूरत तौबा का तावीज़ जुमेरात की रात जो कि 25वीं की शब क़द्र की रात होगी उस पे लिखना है। जो लोग तस्बीह खाना जा सकते हैं, हज़रत जी ने वहाँ सफ़े प्रिंट करवाए हैं, आप वहाँ से ले सकते हैं। वो लोग जो तस्बीह खाना नहीं जा सकते और वो लोग जो बैरून मुल्क हैं या वो लोग जो ऑनलाइन शामिल होंगे प्रोग्राम में, उनके लिए ये पेज सोशल मीडिया पे अपलोड कर दिया गया है जो कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं। और मैं इसको कम्युनिटी पोस्ट पे भी अपलोड कर दूँगी आप लोगों की आसानी के लिए। आप वहाँ से प्रिंट आउट लेकर अपने लिए तावीज़ लिख सकते हैं। ये स्क्रीन पे जो आपको सूरत तौबा की आयत दिखाई दे रही हैं, ये वो 2 आखिरी आयत हैं जो कि हमने तावीज़ पे लिखनी है। इसके अलावा मैं आपको ये भी बताती चलूँ कि 25वीं की रात पे जो बाकी अमाल हैं, एक तो था कि एक बरकती नोट दिया जाएगा और दूसरा दमशुदा पानी और तेल दिया जाएगा। तो ये मैं आप लोगों को क्लियर कर दूँ कि बरकती नोट और दमशुदा पानी और तेल उन लोगों के लिए है जो वहाँ तस्बीह खाना में रमज़ानुल मुबारक गुज़ारने के लिए आए हुए हैं। यानी कि वहाँ के जो मुकीम अफराद हैं उनके लिए स्पेशली ये दिया जाएगा। जो लोग सिर्फ़ शब क़द्र की रातों में या वैसे ही तरावी या वैसे ही दर्स के लिए जाते हैं, उनके लिए ये चीज़ें नहीं हैं। उनके लिए झाड़ू वाला अमल है। और वो क्या अमल है वो मैंने एक अलग ताक रातों की वीडियो अपलोड की हुई है। अमाल की एक इबादत है और एक अमाल है, तो आप अमाल वाली वीडियो देख सकते हैं, उसमें वो तमाम अमाल बताए हुए हैं। जैसा कि आप अब स्क्रीन पे देखेंगे कि ये सूरत तौबा की 2 आखिरी आयत हैं जो जुदा जुदा करके लिखी हुई हैं। आप इसको इसी तरह इस पेज का पहले प्रिंट ले लें जो मैंने पहले आपको दिखाया है। सबसे ऊपर आप ये आयत लिख लेंगे बिल्कुल इसी तरह। जब आप ये आयत लिख लेंगे तो इसके नीचे बिल्कुल सफ़े पर आप लिखेंगे सूरत तौबा की आयत जो मैंने आपको अभी दिखाई हैं, लक़द जाअकुम से लेकर आखिर तक। ये आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। इस पे ज़बर पेश और ज़ेर नहीं लिखी हुई, तो उसकी कोई पाबंदी नहीं है, आप उसके बग़ैर भी इन आयत को लिख सकते हैं। इस तावीज़ को लिखने की जो कुछ हिदायत हैं वो मैं आपको भी बता देती हूँ। पहले मैं आपको तरीका समझा दूँ और उसके बाद सबसे नीचे सफ़े पर आप अपनी हाजत लिखेंगे। आपकी जो भी दुआएं हैं, जो भी मुरादें हैं, जो भी ख्वाहिशात हैं, जो भी दिली ख्वाहिशात हैं, हाजात हैं, आप यहाँ पर लिख सकते हैं। ये तावीज़ जो हज़रत जी पहले लिखवाया करते थे, सिर्फ़ एक तावीज़ लिखते थे और उसको नीले कपड़े में लपेट कर किसी फलदार दरख्त पे कहते थे कि इसको बांध दें। और ये तावीज़ बहुत ही ताकतवर और कमाल का, इससे बहुत जल्द आपकी हाजात मुरादें पूरी हो जाती हैं और बहुत से लोग इससे फ़ायदा उठा चुके हैं। आप भी इस दफ़ा
ضرور فائدہ اٹھائیے گا اور ایٹ لیسٹ ایک ضرور لکھیے گا۔ ہمیشہ سے حضرت جی نے اس تعویذ کو ایک دفعہ لکھنے کی اجازت دی ہے، لیکن اس دفعہ حضرت جی نے جو صفحے پرنٹ کرائے ہیں تسبیح خانہ میں جو لوگوں کو دیے جائیں گے، اس کی اجازت دی ہے کہ 3 تعویذ آپ کم از کم لکھیں، جو کہ ایک تعویذ گھر میں لٹکائیں، ایک تعویذ تسبیح خانہ میں دے جائیں، اس پہ حضرت جی خاص طور پہ پڑھائی کریں گے اور دعا کریں گے اور اس کے بعد خود درخت پہ لگوائیں گے۔ تیسرا تعویذ ہوگا وہ آپ خود اپنے کہیں بھی قریبی گھر کے آس پاس جو آپ کو پھلدار درخت ملے آپ اس پہ لگا سکتے ہیں۔ لیکن وہ لوگ جو اب آن لائن حصہ لیں گے اس تعویذ کو لکھنے میں، انہوں نے صرف اب ایک ہی تعویذ لکھنا ہے، کیونکہ وہ تسبیح خانہ میں تو اب دے نہیں سکتے، تو اس لیے وہ ایک تعویذ لکھیں، اور جو تعویذ آپ کو تسبیح خانہ سے ملے گا وہ دم شدہ تعویذ ہوگا، اور اس تعویذ پر، اس کاغذ پر دیکھتے ہوئے آپ نے سورۃ توبہ کی آخری دو آیات پہلے آپ نے 11 دفعہ پڑھنی ہے، اور پڑھنے کے بعد آپ نے جس طریقے سے میں نے آپ کو بتایا ہے کہ پہلے 2 آیات جدا جدا کر کے الفاظ میں لکھنی ہے، اس کے بعد آپ نے مکمل آیت لکھنی ہے بغیر اعراب کے، اور پھر سب سے نیچے آپ اپنی حاجت لکھیں گے۔ اس کے بعد آپ نے اس تعویذ کو تہہ لگا کر ایک پلاسٹک کور چڑھا لینا ہے، تاکہ جب آپ اس کو درخت پہ لگائیں تو پانی، بارش وغیرہ سے اس تعویذ کی سیاہی مٹ نہ جائے، تو اس لیے اس کو اچھی طرح آپ نے پلاسٹک سے کور کر کے بے شک سے ایک دفعہ ٹیپ بھی لگا دیں، پھر آپ نے نیلے سوتی کپڑے سے اس کو لپیٹ کر بے شک سے چاروں طرف سی دیں تاکہ آپ کا تعویذ سیف رہے، اور پھر کسی ایک پھلدار درخت پہ باندھ دینا ہے۔ اگر آپ کو کوئی ایسا درخت نہیں ملتا جو پھلدار ہے تو کوئی بات نہیں ہے، تو آپ کسی بھی درخت پہ اپنا تعویذ باندھ سکتے ہیں، لیکن آپ نے اس بات کا خیال رکھنا ہے کہ آپ نے تعویذ اس طرح باندھنا ہے کہ ایٹ لیسٹ تھوڑا لٹک رہا ہو، تاکہ لٹکتے ہوئے جس طرح ہوا چلتی ہے تو وہ ہلے، تو اس کو ہوا لگے، کچھ اس طرح سے آپ نے لٹکانا ہے۔ مجھے امید ہے آپ کو سمجھ آ گیا ہے کہ آپ نے کس طرح اس تعویذ کو کسی ٹیپ سے لپیٹ کے اچھی طرح پلاسٹک کور کر کے سوتی کپڑے میں نیلے رنگ کا ہونا چاہیے، یہ یاد رکھیں، کور کر کے آپ نے کسی پھلدار درخت پہ لٹکا دینا ہے۔ یہ ان لوگوں کے لیے ہے جو آن لائن حصہ لیں گے، جو تسبیح خانہ جا سکتے ہیں وہ وہیں سے دم شدہ تعویذ کا جو صفحہ ہے وہ لیں، اور اس پہ تین تعویذ لیں، 3 دفعہ لکھیں، ایک تسبیح خانہ جمع کرا دیں اور 2 گھر لے آئیں، ایک گھر میں لٹکائیں گے اور دوسرا آپ کسی پھلدار درخت پہ لٹکا دیں گے جس طریقے سے میں نے آپ کو سمجھایا ہے۔ اور آن لائن والے جو لوگ ہیں وہ اسی پیج کا پرنٹ آؤٹ لے لیں اور اس طریقے سے آپ اس تعویذ کو لکھیں جیسا کہ میں نے آپ کو سارا سمجھایا ہے۔ اس کے علاوہ میں نے اسکرین پر سارا اپلوڈ کیا ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ سب سے پہلے آپ اسی طرح دونوں آیات کو جدا جدا لکھیں گے، اور اس کے نیچے آپ نے 2 آیات کو بغیر اعراب لگے لکھنا ہے، اور سب سے نیچے اس صفحے پر آپ نے اپنی حاجات لکھنی ہیں۔ لوگوں کو بہت جلد ان کی مرادیں اس تعویذ کے لکھنے سے ملی ہیں۔ میری دعا ہے کہ آپ لوگوں کو ایک تعویذ لکھنے کی ایک تو توفیق ملے، اور دوسرا آپ لوگوں کی تمام حاجات، دلی دعائیں پوری ہوں، تمام مشکلات، پریشانیاں دور ہوں، اللہ تعالیٰ آپ سب کے لیے آسانیاں کرے۔ جب آپ یہ تعویذ لکھ لیں گے اگلے ہی دن کوشش کریں کہ اس کو لٹکا دیں درخت پہ، اور مجھے اپنی دعاؤں میں شامل رکھیے گا۔ جو لوگ جنہوں نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی چینل سبسکرائب کر لیں، بیل نوٹیفیکیشن آئیکن کو کلک کر دیں تاکہ میری ہر ویڈیو آپ کو ٹائملی مل جائے، آپ کو اس کی نوٹیفیکیشن مل جائے اور آپ تمام اعمال میں شامل ہو سکیں، چاہے وہ روحانی پیکیجز ہیں، چاہے وہ عبادات ہیں، چاہے وہ اب کی میگزین کی اپڈیٹ ہے۔ جزاک اللہ۔